अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम लेक्चर नंबर 5 का आगाज़ कर रहे हैं और आज के लेक्चर में हम 3 अहादीस पढ़ेंगे। पहले नंबर पर इस्लाम में पाक रहने की अहमियत, फिर मसवाक के फ़ायदे, फिर मुसलमान और काफिर में इम्तियाज़ नमाज से है। तो चलें सबक का आगाज़ करते हैं। सबक के आगाज़ से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को आगे शेयर किया करें ताकि दूसरे लोग भी मुस्तफ़ीद हों, ताकि वो भी कुरान और हदीस की बात को सुन के उनकी ज़िंदगी में भी वो अपनी ज़िंदगी में अमल करने वाले बन जाएं। चलिए आगाज़ करते हैं इस्लाम में पाक रहने की अहमियत। अन अबी मालिकिन हज़रत अबी मालिक से रवायत है, काला कहते काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तहूरु शत्रुल ईमान, सफाई निस्फ ईमान है, यानी सफाई निस्फ ईमान है। अत्तहूरु से मुराद क्या है? पाकीज़गी है, ठीक है। शत्रु मतलब आधा हिस्सा है, शत्र का मतलब क्या होता है? आधा हिस्सा है, यानी ईमान का आधा हिस्सा है। इस हदीस में पाकीज़गी और सफाई को निस्फ ईमान करार दिया गया। पाकीज़गी से लिबास, जिस्म की सफाई और घर और माहौल की सफाई सब मुराद हैं। अल्लाह ताला सफाई सुथराई को पसंद करते हैं। हदीस में कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, कि अल्लाह ताला साफ़ सुथरा है और ख़ूबसूरत है और ख़ूबसूरती को अल्लाह ताला, ख़ूबसूरती और सफाई को अल्लाह ताला पसंद करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब अल्लाह ताला ने दूसरी वही नाज़िल की, पहली वही में अल्लाह ताला ने शिरक जैसी बीमारी से, शिरक जैसी गंदगी से दूर रहने की आप सल्लम को तलकीन की कि अपने रब की इबादत करो जिसने आपको पैदा किया है, ठीक है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम, कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, यानी उस रब के नाम से पढ़ जिसने तुझे पैदा किया है। और अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ने इंसान को जमे हुए खून के लोथड़े से पैदा किया है। अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद का जिक्र किया, शिरक से बचने का हुक्म दिया, शिरक से बचने का हुक्म दिया। और जब दूसरी वही नाज़िल की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो उस वही में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बका फकब्बिर व सियाबका फतहिर, के ऐ कंबल ओढ़कर सोने वाले खड़ा हो जा, कुम फअंज़िर खड़ा हो जा और डराना शुरू कर दे, व रब्बका फकब्बिर अपने रब की किबरियाई बयान करो, व रुज्ज़ फहजुर वला तमनुन तस्तक्सिर वलिरब्बिका फस्बिर। अच्छा, कि या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंज़िर व रब्बका फकब्बिर व सियाबका फतहिर। अल्लाह कह रहे अपने रब की किबरियाई बयान करो और अपने कपड़ों को साफ सुथरा रखो, मतलब सफाई के एहतमाम करने का हुक्म दिया। यानी कि सफाई जो है ये निस्फ ईमान है। अगर हमारे कपड़े साफ सुथरे नहीं हैं तो हमारी इबादत कबूल नहीं होगी। नमाज के लिए शर्त क्या है? हमारे लिबास का जो है वो साफ सुथरा होना, हमारे जिस्म का साफ सुथरा होना। अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो हमारे नमाज के लिए वुज़ू शर्त है। वुज़ू से क्या होती है? हमारी सफाई होती है। और अगर हमारे जिस्म नापाक है, मतलब हम हालत जनाबत में हैं, तो हम नमाज पढ़ना शुरू कर दें, हमारी नमाज कबूल नहीं होगी। अगर आपने जनाबत किया है लेकिन आपने उस तरह नहीं किया जिस तरह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, तो आपकी नमाज कबूल नहीं होगी। मैंने आपको पहले लेक्चर में ही ये बात बता दी थी, समझा दी थी कि हम जो भी अमल करेंगे अगर उस अमल पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर लगी होगी तो फिर वो अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल होगा। अगर उस पे नहीं होगी तो वो कबूल नहीं होगा। इसी तरह हम अगर गुस्ल करते हैं, गुस्ल हैज़ हो जाए, गुस्ल जनाबत, गुस्ल हैज़ कहते हैं जो हम हर माह जो हमें
مینسز آتے ہیں خواتین کو، اور مینسز سے پاک ہونے کے بعد، مینسز کے ختم ہونے کے بعد جب ہم غسل کرتے اسے کہتے ہیں غسل حیض۔ حیض عربی کا لفظ ہے، حیض، ٹھیک ہے نا، حیض عربی کا لفظ ہے اور مینسز جو ہے یہ انگلش کا ہے۔ تو اور غسل جنابت کہتے ہیں جب میاں بیوی ازدواجی تعلق قائم کریں اس کے بعد جو ان پر غسل فرض ہوتا ہے اسے غسل جنابت کہتے ہیں۔ اگر کوئی انسان غسل جنابت نہیں کرتا تو وہ اللہ اور اللہ کے فرشتوں کی لعنت کا مستحق ٹھہرتا ہے۔ اور اگر ہم سنت کے مطابق غسل نہیں کرتے، کوئی غسل کے اندر کوئی نئی چیز شامل کر لیتے ہیں جو سنت سے ثابت نہیں ہے، تو ہمارا غسل جو ہے وہ درست نہیں ہوگا۔ ہمارا وضو بھی درست تب تک نہیں ہوگا جب ہم سنت کے مطابق وضو نہیں کریں گے۔ تو غسل کا طریقہ ہمیں سیکھنا ہوگا۔ غسل کا طریقہ کیا ہے؟ آئیے ہم غسل کا طریقہ پہلے نمبر پر سیکھتے ہیں۔ غسل کا طریقہ یہ ہے، آپ نے اسی طرح غسل جو ہے وہ کرنا ہے۔ سب سے پہلے غسل جنابت اور غسل حیض کا یہ جو غسل ہم کرتے ہیں نا پاک ہونے کے لیے، یہ والا غسل آپ نے کرنا ہے۔ سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے، اپنے ہاتھوں کو واش کرنا ہے۔ اس کے بعد اپنے شرمگاہ کو دھونا ہے، صابن کے ساتھ دھو لیں، مٹی کے ساتھ دھو لیں، 3 دفعہ دھونا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے جس طرح ہم نماز کے لیے مکمل وضو کرتے ہیں اس طرح وضو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اپنے سر پہ 3 چلو پانی ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ 3 چلو پانی ڈالنے کے بعد پھر اپنے دائیں جانب سے، دائیں طرف سے شروع ہونا ہے پانی ڈالنا، پورے جسم پہ پانی بہانا، خوب اچھے طریقے سے پانی بہانا ہے۔ اس کے بعد اپنا پہلے دایاں پاؤں دھونا ہے، پھر بایاں پاؤں دھونا ہے۔ یہ ہو گیا آپ کے غسل کا طریقہ، اور یہی سنت سے ثابت ہے، اور یہ صحیح البخاری کا یہ طریقہ ہے کہ حضرت میمونہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیوی حضرت میمونہ، وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح ہی غسل کیا کرتے تھے جب ان پر غسل فرض ہوتا تھا، غسل جنابت۔ غسل حیض بھی اسی طرح کرنا ہے اور غسل جنابت بھی اسی طرح کرنا ہے۔ اگر آپ اس میں کوئی نئی چیز شامل کریں گے تو آپ کا وہ طریقہ غلط ہو جائے گا، سنت کے مطابق نہیں ہوگا۔ تو ہمیں، اگر آپ نے اس طرح غسل نہیں کرتے تھے، کسی اور طریقے سے کرتے تھے، تو آج ہی غسل کریں، دوبارہ سے کریں، تاکہ آپ کی پاکیزگی صفائی جو ہے وہ سنت کے مطابق ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سنت کے مطابق عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ آپ کو کسی بھی چیز کی اگر سمجھ نہیں ہے تو آپ بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں، شرمانا نہیں ہے۔ دین کے اندر جو ہے وہ شرمانا درست نہیں ہے۔ ان اللہ لا یستحی ان یضرب الحق، اللہ تعالیٰ حق بیان کرنے سے نہیں شرماتا، ٹھیک ہے۔ تو ہم بھی نہیں شرمائیں گے، شرم نہیں ہے۔ ہم دنیاوی معاملات میں نہیں شرماتے، لیکن دینی معاملات میں ایسی شیطان نے ہمیں مار ماری ہے کہ ہم اتنا شرماتے ہیں کہ مسائل پوچھتے نہیں ہیں۔ مسائل کو پوچھیں پھر ہی پتہ چلتا ہے۔ اور یہ ہوگا غسل کا طریقہ۔ اب اس میں نے وضو کا طریقہ آپ کو نہیں بتایا۔ وضو کا طریقہ کیا ہے؟ وضو کا طریقہ بھی دیکھیے۔ سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے؟ بسم اللہ پڑھنی ہے، اعوذ باللہ بھی نہیں پڑھنی، مکمل بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی نہیں پڑھنی۔ کیا کرنی ہے؟ بسم اللہ، صرف اتنے الفاظ کہنے ہیں۔ اور پھر کیا کرنا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو دھونا ہے۔ ہاتھوں کو دھونے کے بعد اپنی کولی کرنی ہے، منہ کی کولی اچھے طریقے سے کرنی ہے۔ اور اس کے بعد ناک میں 3 مرتبہ پانی ڈالنا ہے، پانی ڈال کے اپنے ناک کو جھاڑنا ہے، اپنے ناک کی کوٹھری تک پانی پہنچانا ہے۔ اور اس کے بعد اپنے چہرے کو دھونا ہے۔ اپنے چہرے کو دھونے کے بعد پھر اپنے دائیں بازو کو کیا کرنا ہے؟ اپنے کوہنی تک دھونا ہے، پھر بائیں بازو کو کوہنی تک دھونا ہے، پھر اپنے سر کا مسح کرنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر کا مسح کس طرح کرتے تھے؟ اپنے دونوں ہاتھوں کو سر کی اگلی یعنی پیشانی سے لے جا کے پیچھے گدے تک لے کے آتے، پھر پیچھے سے آگے تک لے آتے۔ یہ سر کا مسح ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اپنے کانوں کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسح کیا۔ کانوں کا مسح کس طرح کرنا ہے کہ اپنے کانوں کی جو ہماری یہ بناوٹ بنی ہوئی اندر، ہمیں یہ شہادت والی انگلی داخل کرنی ہے، اور اپنے جو انگوٹھے ہیں اسے عربی میں ابہام کہتے ہیں، ان انگوٹھوں کو باہر والی سطح پہ رکھنا ہے، اور ہمیں جو اللہ نے پیارا سا ڈیزائن بنایا ہے اس کے مطابق چلتے آنا ہے، انگلی کو اندر سے پھیرتے آنا ہے اور باہر سے انگوٹھے کو پھیرنا ہے۔ تو اس کے بعد اپنے دائیں پاؤں کو دھونا ہے،
टखने तक, फिर बाएं पाँव को धोना है टखने तक, और अपने हाथ की छोटी उंगली से क्या करना है, अपने पाँव की उंगलियों के दरमियान क्या करना है, हलाल करना है, मतलब पाँव की उंगलियों के दरमियान भी हाथ मारना है ताकि सारा अच्छे से पानी पहुंच जाए। और वुज़ू को अहसन तरीके से करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़अहसिनिल वुज़ू, वुज़ू को अच्छे तरीके से करो, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वुज़ू को अच्छे तरीके से करो, क्योंकि ये नमाज की चाबी है, नमाज जन्नत की चाबी है। अगर वुज़ू अच्छा नहीं होगा नमाज कबूल नहीं होगी, जब नमाज कबूल नहीं होगी तो जन्नत में किस तरह हम जा सकते हैं। इसलिए वुज़ू को सुन्नत के मुताबिक करना है, ना तो गर्दन का मसा करना है, ना ही उंगलियों को चूम कर माथे पे लगाना है, ना ही अऊज़ुबिल्लाह शुरू में पढ़नी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी को किसी तरह का कोई मसला है तो क्या करे, मतलब किसी तरह के मसले से मुराद ये है कि अगर किसी को जिस तरह ख़वातीन को लकोरिये की शिकायत हो जाती है तो उसे अब महसूस होता है, या फिर मर्दों को मज़े की शिकायत होती है, उसके कपड़ों को वो लग जाती है, वो अव्वल तो उसी जगह से थोड़ा सा धो ले। अगर वो इतनी ज़्यादा नहीं है, इस तरह नहीं है, तो वो क्या करे, थोड़ा सा पानी ले, हाथ में लेके उसे क्या करे, सारा पानी बहा के थोड़ा सा जो हाथों में जो बचा होता है उसका क्या करे, अपनी शर्मगाह की तरफ जो है ना वो छींटा मार ले। सिर्फ ये छींटा मारने से ही क्या हो जाएगी, सफाई हो जाएगी, तो पकीज़गी आ जाएगी। ये नहीं कि भाई हम सलवारें चेंज करें, हम कपड़े चेंज करें फिर नमाज पढ़ें। ला इकराहा फिद्दीन, दीन के अंदर किसी किस्म की जो है ना वो सख्ती नहीं है, दीन बहुत आसान है। अल्लाह ताला हमें इस्लाम के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे। आगे हदीस है मसवाक करने के फ़वाइद। अन आयशा, हज़रत आयशा कालत कहती हैं काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्सिवाकु मतहरतुन, के मसवाक जो है ये सफाई है, लिलफमी मुँह के लिए, वमरज़ातु लिर्रबी और रजामंदी है रब के लिए, कि मसवाक मुँह की सफाई का ज़रिया है और रब की रज़ा का भी ज़रिया है। मसवाक करने से मुँह साफ़ होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन भी राज़ी होते हैं। लफ़ज़ अस्सिवाकु जो है ना सा का यसूकु सौकन से है, सौकन इसका मस्दर है, ठीक है, और इसकी जमा सूकुन है। किसी चीज़ को मलना यानी मसवाक करना। मतहरतुन जो है इसका मतलब है कि साफ़ करने का आला, यानी जिसके ज़रिए सफाई हम हासिल करते वो क्या है, मुंह की सफाई किससे करते हैं, मसवाक से। और इसमें रब्बुल आलमीन की रज़ा है, मरज़ातुल लिर्रबी, और रब को राज़ी करने वाली ये चीज़ है। मालूम हुआ कि मसवाक के दीनवी और आखिरवी फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौला अन अशुक्का अला उम्मती लामरतहुम बिस्सवाकी मा कुल्ली सलात, कि अगर मुझे अपनी उम्मत पर मुशक्क़त का डर ना होता तो मैं उन्हें हर नमाज के साथ मसवाक करने का हुक्म देता। इसी तरह फरमाया कि अक्सर अलैकुम बिस्सवाक, कि मैं तुम्हें मसवाक के बारे में बहुत ताकीद फरमाई। मसवाक के साथ पढ़ी जाने वाली नमाज सवाब में कई गुना बढ़ जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरजुल मौत में भी मसवाक का एहतमाम किया, इसलिए तमाम मुसलमानों को भी इसका एहतमाम करना चाहिए। ब्रश की बजाय मसवाक को इख्तियार करना चाहिए। मसवाक के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। इससे हमारी मुंह साफ होता है, हमारे मुंह के अंदर जो जम्स होते हैं वो ख़त्म होते हैं, हमारे पेट के अंदर जो थूक के ज़रिए जो हमारी बीमारियां बनती हैं वो ख़त्म होती हैं। और मसवाक के फ़ायदे, जो ब्रश हैं जो हम टूथपेस्ट इस्तेमाल करते हैं उसके फ़ायदे नहीं हैं, उसके नुकसानात ज़्यादा हैं। तो मसवाक के फ़वाइद हैं, क्योंकि जब हम मसवाक करते हैं उसके नए रेशे, जब भी हम शुरू करते हैं तो नीचे से नए रेशे निकलते हैं, लेकिन जो ब्रश करते हैं उसमें पुराने रेशे होते हैं, उसके दंदाने होते हैं पुराने होते हैं, और वो दांतों को लगते हैं तो खून निकलता है।
مسواک کی بہت زیادہ فوائد ہے. مسواک کرنے سے ہمیں سنت پر عمل کرنے کا بھی اجر ملے گا، اللہ بھی راضی ہوگا اور ہمارا منہ بھی صاف ہوگا اور ہمیں اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے شفائیں بھی دیں گے. تو مسواک کو لازمی اختیار کرنا چاہیے. اس کی اتنی تاکید ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مسواک کی بڑی پسند تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مرض الموت میں تھے نا، تو نزع کی حالت میں تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر میری گود میں تھا. عبد الرحمن بن ابی بکر میرے بھائی آئے، ان کے ہاتھ میں ایک تازہ مسواک تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسواک کو دیکھی جا رہے تھے. میں نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی آپ کا ارادہ مسواک کرنے کا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات میں جواب دیا، مطلب ہاں میں جواب دیا. اور حضرت عائشہ کہتی میں نے عبد الرحمن سے مسواک لے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ مسواک کو چباتے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسواک لے لی اور اپنے منہ میں چبائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی میرے منہ کی چبائی ہوئی مسواک اپنے منہ میں لی اور اپنے دانتوں کو مسواک سے صاف کیا. تو مسواک کے بہت زیادہ فوائد ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے ساتھ مسواک کیا کرتے تھے. تو آگے حدیث ہے مسلمان اور کافر میں امتیاز کس سے ہے؟ مسلمان اور کافر میں امتیاز نماز سے ہے. عن جابرین، حضرت جابر سے روایت ہے، کالا وہ بیان کرتے ہیں کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین العبدی و بین الکفری، درمیان مسلمان بندے کے اور کافر کے جو فرق ہے ترک الصلاۃ و نماز کا چھوڑنا ہے. حضرت جابر سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندے اور کافر کے درمیان فرق نماز کو چھوڑنا ہے. یعنی بین العبدی بندے کے درمیان، اور بندے سے مراد مومن آدمی ہے. تو ترک الصلاۃ یعنی نماز کو چھوڑنا، مطلب مسلمان کے درمیان، مومن کے درمیان اور کافر کے درمیان جو فرق کرنے والی چیز ہے وہ نماز ہے. یعنی اگر ہم نماز نہیں پڑھتے تو ہم بھی کفر کر رہے ہیں. اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ نماز مومن اور کافر میں امتیاز کرنے والی ہے. جو شخص نماز نہیں پڑھتا وہ کفر کی سرحد میں داخل ہو جاتا ہے اور اس کے کلمے کا کچھ اعتبار نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العہد الذی بیننا و بینہم الصلاۃ فمن ترکھا فقد کفر، یعنی ہمارے اور کافروں کے درمیان نماز کا عہد و پیمان ہے، بس جس نے نماز کو چھوڑا اس نے کفر کیا. یعنی اگر ہم نماز کو نہیں پڑھتے، ہم نے فجر کو پڑھی ہے، ظہر کی اذان ہوئی ہے، ہم نے نماز نہیں پڑھی، تو سمجھو ہم جو ہے نا دائرے کفر کے اندر ہم بھی کیا ہو گئے، کفر کی سرحد میں ہم بھی داخل ہو گئے. تو اس لیے نمازوں کا چھوڑنا درست نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سب سے پہلا حق ہے جس کو ادا کرنا ہے. نماز سب سے پہلا، اللہ کے حقوق میں سے پہلا حق کیا ہے؟ نماز ہے، پھر کچھ اور ہے. یعنی پہلے ہم کیا کریں؟ نماز کو ادا کریں، اس کے بعد کوئی اور کام کریں، کوئی دنیاوی کام ہے، جو بھی کام ہے بعد میں کریں. پہلے اول کیا ہے؟ نماز ہے. اور مرنے کے بعد سب سے پہلے سوال ہوگا تو وہ بھی کیا ہوگا؟ نماز کے متعلق ہوگا. اللہ تعالی ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.